नाज़रीन आदाब खबरों हूं बुलेटिन आरिफ हुसैन कादरी हाजिर गोड़ खास खबरन पे नजर जम्मू कश्मीर इंतजामिया कोरोना वायरसुक बढ़वन खतरे नजर तल थवित बंडपूरिस वरय हंदन तमाम जिलन मज आज शाम पे दुबार लॉकडाउन ऐलान कोर्मुत हंद डिविजनल कमिश्नरन हेत बज ईज हंद बापत करने इंतजामन हुंद अकिस बहल पाई मीटिंग मज जायज़ कोविड-19 किन यूसच सालाना अमरनाथ यात्रा मनसूखी हंदिस फैसलस वसी पैमानस पे खैर मकदम तो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी करन आज रात 9 बजे इंडिया आइडियाज समिटस मज कलीदी खुतब पेश वन खबर तफसील सान कोरोना वायरसुक हुरवन मामल नजर तल थवित जम्मू कश्मीर इंतजामिया तमाम जिलन मज आज शाम पे 27 जुलाई सुबह 6 बजन ताम दुबार सख्त लॉकडाउन करनुक फैसले कोर्मुत अकिस ट्वीटस मज वोन इतलात महकमन जे लॉकडाउन यी तिमन तमाम जिलन मज लागन यम रेड जोनस मज थवन आमद ताहम सपजन यह बंडपुर जिलस मज नाफिज सरकारी बयान मुताबिक रोजन ताहम अत दौरान ज़रई तो तमीरती सरगर्मी DMRR चो गाइडलाइन मुताबिक जारी अमे अलावा जरूरी चीजों सहित भरित गाड़ियन LPG तो तेल टैंकरन कुन रुकावट वरय पकनुक इजाजत श्रीनगर जिले इंतजामिया श्रीनगर शहरस मज कंस ते माइग्रेंट वर्कर्स कोविड नेगेटिव सर्टिफिकेट वरय दाखिल सपदनस पे पाबंदी लजम जिले इंतजामिया अमि काम खतर अख नोडल अफसर तैनात करनुक ते हुक्म दितमुत युस गैर मकामी मजदूरन हंदिस दाखिल सपदनस पे नजर थवि जिले इंतजामिया तर्जमानन कर यह कथ ते वाजिह जे मजदूरन हंदे रैपिड एंटीजन टेस्ट करना बापत ते इकदामात शुरू करना आमद युथ कोरोना वायरसुक फहलन काप रटने ये कि तमो वोन योदवै जन श्रीनगर शहरस मज सैर बठ मौजूद अमापोज कुन तमीरती काम पे गसन ब्रोह यमन मजदूरन हुंद टेस्ट लाजमी करार दिन आमुत सरकारी हुक्मन हज अदूली करन वालन पे यह जुर्मान लगावने कोविड-19 बेमारी निश सेहतयाब सपदन वालन बेमार हुंद तादाद आज 7,50,000 पेठी वोतमुत मरकजी सरकारन आज वोनमुत मुल्कस मज वनुस ताम कोरोना वायरस सहित असर जद कुल 7,53,050 नफर सेहतयाब सपदमत ये पे सेहतयाबी हुंद शरह 63.12% ताम वोतमुत सेहत खानदानी बहबूद वजारत वोनमुत पतमन 24 घंटन मज 28,467 कोरोना बेमार सेहतयाब सपदमत युस जन रिकॉर्ड सारी 10 मुल्कस मज कोरोना के जेर इलाज बेमार हुंद कुल तादाद 4,01,133 सेहत वजारत यह वोनमुत पतमन 24 घंटन मज मुल्कस मज कोरोनाहिक 17,724 नई मामल ब्रोह कुन आमद ये बेमार हुंद कुल तादाद 1,99,915 ताम वोतमुत शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस अस्पताल बेमिन आय आज 18 कोविड बेमार सेहतयाब सपदन पत रुखसत करने सेहतयाब सपदमत मज 6 हुंद तोलुक श्रीनगर सहित 3 हुंद कोलगमी सहित 2 हुंद तोलुक बडगोम वरमुल तो शुपियन सहित यह जन अनंतनाग बंडपुर तो कुपवार अख बेमार सेहतयाब सपदमुत हस्पताल तरफ जारी करना आमत प्रेस बयान मुताबिक वनुस ताम हस्पतालस मज 827 बेमार दाखिल करना आमद यम मज 715 बेमार सेहतयाब सपदन पत हस्पताल पे रुखसत करना आमद डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस दिलबाग सिगंतुल कश्मीर नर्सिंग होम श्रीनगर जम्मू कश्मीर पुलिस ते हेल्थ मेडिकल एजुकेशन महकमा तरफ मुनक़द करना आमतिस प्लाज्मा स्क्रीनिंग कैंपस 10 अत मौके पे वन यम पुलिस एहलकार कोविड-19 बेमारी निश सेहतयाब सपदन तम करन रजाकाराना तौर अत कैंपस मज यिथ पन प्लाज्मा अति रंग पेश सिक्किम सौरे बेमारन बेहतर तिबी निगहदाश्त सिलसिल ये अकि तरफ जारी तत कोविड बेमारन प्लाज्मा थेरेपी दिन किस सिलसिलस मज नवीन सहूलतों सहित लैस मशीनरी लागना आमज डायरेक्टर सिक्किम सद मुताबिक सपद अमि मशीन सहित कोविड बेमारन हज जल्द सेहतयाबी मज मजीद मदद हासिल हिंद सूबाई कमिश्नर PK पोलियन हेत अकिस मीटिंग दौरान बज ईज हंदिस सिलसिलस मज करने इकदामन हुंद जायज़ मीटिंग दौरान वोन तमो लुकन सहूलत वातन के गर्ज यह 28 जुलाई पे 30 जुलैस ताम मरहलवार तरीक बाजार यल त्रावनुक इजाजत दिन अमे अलाव कोविड-19 प्रोटोकॉलस तहत कुर्बानी हंद जानवर लुकन आसानी सान फराहम करने अत दौरान हेत डिविजनल कमिश्नर श्रीनगर शहरुक तफसीली दौर कर तरक्याती प्रोजेक्टन जायज़ डिविजनल कमिश्नरन दित पार्किंग सहूलत बढ़ावनिक ट्रैफिक कुन रुकावट वर युन गसन यकीनी बनावनिक तो मन सड़कें बिजली कोड तुलनिक ते हुक्म खबरों हुंद सिलसिल जारी गोड़ी वक्फ
वो डॉक्टर साहब हैं? भाई साहब खांसी और बुखार था, सोचा चेक करवा लूं। नोवल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर तुरंत नजदीकी हेल्थ क्लिनिक या केंद्र जाएं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। एक सर्किट हाउस। नोवल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। खांसते और छींकते वक्त अपने मुंह पर रुमाल और टिश्यू रखकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। खबरन मज बे तुहद खैर मकदम। कोरोना वायरस फैलाव नजर तल थवित यूसी सालाना अमरनाथ यात्रा मनसूख करना आमुत। रात आव जम्मू कश्मीर किस लेफ्टिनेंट गवर्नर GC मुर्मू सद सदारतस मज सपजमच श्री अमरनाथ श्राइन बोर्ड च मीटिंग मज यात्रा मनसूख करनुक फैसले करने। LG यम जन श्राइन बोर्ड चेयरमैन ति वोन ज हालातन हज नजाकत वुचित तो यात्रियन हज सलामती नजर तल थवित यह फैसले करना आमुत। तिमो वोन ज योदवै जन यात्रा मुनक़द करनुक फैसले गोड करना आमुत ओस, ताहम आव कशीर मज कोरोना बेमारन हज बड़वन तैदाद नजर तल थवित यूसच यात्रा मनसूख करनुक फैसले निने। लेफ्टिनेंट गवर्नरन वोन ताहम ज श्रद्धालु हेकन शिवलिंगम के दर्शन अलाव पूजाई मज सेद सोद टेलीकास्ट दज शिरकत करित। श्री अमरनाथ यात्रा मनसूख करने पत वोन महंत दीपिंदर गिरियन ज जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ तुलना आमुत यह कदम न सिर्फ तारीफन लायक बल्कि मौजूदा हालातन मज यात्रियन हज हिफाजत यकीनी बनाने बापत त अहम। चूंकि ये इतिहास में पहली बार हुआ कि यात्रा बिना प्रारंभ हुए ही ये यात्रा समाप्त कर दी गई। इससे पूर्व भी मार्ग में अवरोध के कारण, अत्यधिक वर्षा के कारण या अन्य कारणों से यात्रा का स्थगन या यात्रा को समय से पूर्व समाप्त कर दिया गया था, ऐसा जरूर हुआ। लेकिन यात्रा बिना प्रारंभ किए हुए ये रद्द करनी पड़ी परिस्थितिवश, ऐसा इतिहास में पहली बार हुआ। परंतु यदि आज के परिप्रेक्ष्य में और इस कोरोना महामारी के परिप्रेक्ष्य में यदि हम इस निर्णय की विवेचना करेंगे, इस निर्णय को हम देखेंगे तो हम पाएंगे कि ये संभवतः एक ठीक निर्णय था। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी करन आज रज हज 9 बजे इंडिया आइडिया समिटस मज अहम खुतबह पेश। अमि दोन हंदे समिटच मेजबानी अमरीका भारत बिजनेस काउंसिल करान। यह काउंसिल बारसस युनुक 45 वरी मनावने यवान। यह इंडिया आइडिया समिटुक मौजू अख बेहतर मुस्तकबिल तमीर करुन। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी करन सो मंजरनामे पेश ज किथ कन हेकि भारत अमरीका शराकत दारी कोविड पत किस दुनियास नव शक्ल दित। वर्चुअल समिटस मज ये भारत अमरीका वास्ता आलमी वबा पत किस दुनियास मज दशवनी मुल्कन दरमियान तौलुकात के मुख्तलिफ मामलन पर तबादुल ख्याल करने। अत बहलिपाई इजलास मज करन भारत तो अमरीकी सरकार बहलिपाई पॉलिसी साज ओहदेदार तो थिंक टैंक अलाव तिजारत तो समाजी सरकर्द नफर शिरकत। बचाव वजीर राजनाथ सिंह वोनमुत ज इंडियन एयर फोर्स यमि बहादुरी सान चैलेंजो सत भरित हालातन मज पन्ने खदमत अंजाम दिवान तिमन पूरे मुल्क यजतचो नजर वुछान। आज नई दिल्ली अंदर एयर फोर्स कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हंदिस इफ्तिताही इजलास खिताब करान वोन बचाव वजीरन ज मौजूदा कोरोना वायरस कन हालातन दौरान इत कन इंडियन एयर फोर्सन पन अथवास पेश कोरमुत सो अख तारीफन लायक काम मानने यवान। 3 दोहन ताम चलन वाजने अमि कॉन्फ्रेंस मौजू हवाई फौज का रोल अगली दहाई में। तफसील मुताबिक ही अत इजलास दौरान हवाई फौज किस मौजूदा ऑपरेशनल मंजरनामस तो तैनाती पे तफसील सान तबादुल ख्याल करने। तालीम हिंद प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर असगर सामून कर बडगाम के जिला तरक्याती कमिश्नर शाहबाज अहमद मिर्जा तो बडगाम के CEO सत जिस्मानी तौर नाखैज 15 तालिब इल्मन मज व्हील चेयर ट्राइसिकल अलाव कन मशीन तकसीम।
تقریر کران کر ات موقع پہ پرنسپل سیکرٹری ضلع انتظامیہ تمہ کوشش ہند تعریف یتھ تحت یتھن شرین کن زون دت تہذ بجائی تو پاپر جائی تو تم خود کفیل بنانے باپت امہ قسمک قدم تلنے فلوریکلچر محکمہ کمشنر سیکرٹری شیخ فیاض احمدن کور آز پولو ویو سری نگر قائم ہائی ٹیک پارکہ ہند دور ات موقع پہ ون کمشنر سیکرٹری زِ پارکہ مز ہائی ٹیک پالی ہاؤس تو دیم پالی ہاؤس 40 لچھ روپین ہند لاگت ست تعمیر کرنے آمد تمو وون 30 کنال زمین رقبس پہ پھہلت ات پارکہ یہ لوکن ہز سہولت باپت جلدی سیل سینٹر رنگ ترقی دن یُتھ زن عام لوکن مختلف قسمن ہند پوش اتہ آسانی سان میلت ہیکن کمشنر سیکرٹری دت متعلقہ حکمن حکم زِ تم دین پارکہ مز جاری ترقیتی کامین جلدی اند بور شپین کے ضلع ترقیتی کمشنر چودھری محمد یاسین سندس صدارتس مز سپز آز ضلع صدرچ سکریننگ کم کوآرڈینیشن کمیٹی ہز میٹنگ آراہامی شپین کس منی سیکٹریٹس مز منعقد میٹنگ کے دوران آئی ملیٹنسی ست اثر زدہ نفرن ہندس حقس مز امدادی رقم واگزار کرنس منظوری دن ات موقع پہ مال محکمہ کے افسرو علاوہ پولیس تو فوجک افسر تہ موجود وائلڈ لائف ٹرسٹ انڈیا طرف آواز ہرپور شپین واریہن عیالن مفت راشن فراہم کرنے امہ ادارہ مطابق موجودہ حالات نظر تل تھوت امہ قسم کیو اقدامو ست واریہس حدس تام غریب عیالن مدد فراہم کرنے یوان مرکزی سرکار چہ نسبت پانناونہ پالسی پہ تشویش باوان نیشنل کانفرنسن وونمت زِ پرس 5 اگست تمہ پتہ ننہ آمتن فیصلن ہند خمیاز جموں کشمیر لوک پتراوان نیشنل کانفرنس مطابق اکہ وری پہ جاری لاک ڈاؤن کہ زندگی ہند پریت کھانا شعبہ متاثر سپدمت پارٹی جموں کشمیر انتظامیہ اپیل کرم زِ بے روزگاری ہند مسئلہ ختم کرنے علاوہ گژھِ عارضی ملزمن ہز مستقلی تہ یقینی بناونہٕ یِنۍ ایمپلائیز جوائنٹ ایکشن کمیٹی طرف سپز پریس کلب سری نگر اخ پریس کانفرنس منعقد یتھ اندر کمیٹی ہند صدرن جموں کشمیر انتظامیہ اپیل کر زِ سہ گژھِ بجہ عیز برہ تمام کیجول ڈیلی ویجرن تو سیزنل ورکرن ہند تنخواہ واگزار کریں تو امہ علاوہ گژھن تہذ مستقلی باپت فوری طور اقدام کرنے یِنۍ وادی ہندس اکس تھدِ پایہ کس ولی کامل حضرت سید محمد امین اویسی منطقی رحمۃ اللہ علیہ 552 ورس آو آز دروس وادی مز مناونے ات سلسلس مز سپز تہندس آستانہ عالیہ واقع عل کدل سری نگر اخ مختصر تقریب منعقد ییتہ ختمات المعظمات درود اذکار تو قرآن خوانی ہز مجلس منعقد سپز وادی ہندس مشہور نعت خان پیر غلام نبی شاہ سندس انتقال کرنس پہ نیشنل کانفرنس صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نائب صدر عمر عبداللہ تو دیمو لیڈرو دکھ تو افسوس باوان دکھ قلد عیال ست تعزیت بومت آستانہ عالیہ پنزر شپینک متول میر بشیر احمد جمعیت ہمدانی سربراہ مولانا ریاض احمد ہمدانی تہ پیر غلام نبی شاہ سندس انتقال کرنس پہ دکھ باوان تہند مغفرت باپت دعا کورمت جموں کشمیر کلچرل اکیڈمی ہندس صدر دفتر واقع لال منڈی سری نگر سپز اخ تعزیتی میٹنگ منعقد یتھ مز اکیڈمی ہندس سابق ایڈیشنل سیکرٹری عبدالرؤف قاری سندس انتقال کرنس پہ دکھ بوو ات موقع پہ کور اکیڈمی ہند ملازمہ مرحوم سند مغفرت باپت دعا بجہ عیز ہندس موقع پہ یودوجن انتظامیہ قربانی باپت تھونہ آمتین جانورن ہند نرخ طے کرمت تاہم سری نگر شہرس مز ات کاربارس ست وابستہ نفر یتھ کتھ پہ برہم زِ نہ تمن سرکاری نرخو مطابق قربانی ہند جانور میلان تو نہ لوک یمو نرخو کھت زیادہ دنس پہ تیار امہ علاوہ یمن نفرن ہز یہ شکایت زِ تمن چھُنہٕ پنن مال کٕننہٕ باپت کُنہِ تہِ جایہِ اجازت دنہٕ یوان ات سلسلس مز کور دوردرشن نیوزک ٹیمن حالاتن ہند جٲیزٕ ہن کہ غرض مختلف جاین ہند دورٕ تو کٔرٕکھ قربانی ہند جانور مٔلۍ ہن والٮ۪ن سۭتۍ کتھ ات دوران عام لوکو تہِ انتظامیہ شکایت کٔرمٕژ زِ ریٹ مقرر کرنہٕ باوجوٗد چھِ گراکن درٛوگہِ مۄلہٕ قربانی ہند جانور مٔلۍ ہن پیوان گورمنٹ تھومت 240 ریٹ گورمنٹ یہ کُنے جائے یہ کٕنان 310 320 کھانا پرژھنس کٕہٕنۍ ییٚمِس گیل گژھِ تہِ گورمنٹ پٲٹھۍ دِوان بٔڑ یہِ دعوا أسۍ ییٚکیٛاہ عیٖدگاہس منٛز گٔے سارنٕے جاین اَتہِ چھِ وٕچھان أسۍ سارنٕے کَتہِ چھِ وۄنۍ گورمنٹ وَنان چھِ اکھ کَتھ کران چھِ بیٛاکھ کَتھ اَسہِ چھُ آسان ؤریَس منٛز اکھ دۄہ یہِ عیٖدِ قۄربان أسۍ چھِ ؤریَس منٛز اَکہِ لَٹہِ یہِ مارکیٹ والان اَسہِ سانہِ خٲطرٕ چھِ آمٕژ چُننہٕ خصوٗصی جگہ عیٖدگاہس منٛز لٲگِتھ سۄ قۄربان منڈی اَسہِ لٲج أسۍ حظ چھِ ییٚتٮ۪تھ کٕنان مُنٲسِب ریٹس أسۍ چھِنہٕ کٲنٛسہِ ظُلم کران اَسہِ چھُ تَمہِ خٲطرٕ ترازوٗ تہِ کنڈٕ تہِ تھوٚمُت ویٹ بار تہِ ییٚتٮ۪تھ تھوٚمُت ہُتھ پٲٹھۍ کانٛہہ وۄنۍ کھڑا کھڑا تِتھ پٲٹھۍ چھِ أسۍ چھِ مُنٲسِب ریٹ کٕنان حظ گورمنٹ چھُ وَنان صرف تُہۍ کٕنِو حظ 210 کیٛاہ کٕنو أسۍ حظ سُہ گوٚو 440 رۄپیہِ ماز کِلوٗ تُہۍ وٕچھِو وانس پٮ۪ٹھ کۭتِس چھُ ماز کِلوٗ
تو ٲخرس پٮ۪ٹھ موسمس متعلق زانکاری موسمیات محکمہ چہ پیشن گوئی مطابق وادی مز پگہ شام تام عام پٲٹھۍ نبس اوبر روزنُک انمان سری نگر آو آز دُک زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ درجہ حرارت 27.9 ڈگری سیلسیس ییٚلہِ زن رٲژ ہُنٛد کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت 13.3 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنہٕ آو جمہِ آو آز دُک زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ درجہ حرارت 33.2 ڈگری سیلسیس تہٕ رٲژ ہُنٛد کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت آو 23 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنہٕ ہُپٲرۍ آو مظفر آباد آز دُک زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ درجہ حرارت 28.5 ڈگری سیلسیس تہٕ رٲژ ہُنٛد کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت آو 18.5 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنہٕ ییٚلہِ زن گلگت آز دُک زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ درجہ حرارت 76 ڈگری سیلسیس تہٕ رٲژ ہُنٛد کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت 15 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنہٕ آو أتھۍ سۭتۍ ووت خبرن ہُنٛد یہِ بُلٹن انٛد دِیِو اِجازت خدا حافظ